کتنے انبیاء علیہ السلام
मैं ऐसे तकरीर नहीं करता, आपको बता दिया होगा कितने अंबिया अलैहिम सलाम, 70,000। और यमन ने किसी दुआ की कि वहां पर ओवैसे करनी यमनी रहता है। कौन रहता है ओवैसे करनी? यमनी रहता है। वो ओवैस जिसने कभी हुजूर अलैहिस्सलाम सलाम को देखा नहीं, आपके इश्क में इतने मस्त रहते, तो जब हुजूर अलैहिस्सलाम सलाम का जिक्र खैर होता तो ओवैसे करनी झूम उठते थे, आका की मोहब्बत में झूमते थे। और नजद की इसी दुआ की हदीस के अल्फाज हैं, हुजूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, हुआ सलाम से हुआ इकलौ बिहा कर शैतान। नजद की इसी दुआ की कहता कि वहां से शैतानी टोला जन्म लेगा, जो अब यहां कभी गुस्ताख होगा और औलिया कभी गुस्ताख होगा। नजद की इसी दुआ की कि वो अंबिया कभी गुस्ताख होंगे, उसमें से जो शैतानी टोला जन्म लेगा वो औलिया कभी गुस्ताख होगा। अब नजद से जितने नजदी निकले, आप अगर उनकी तरफ देखें तो उनमें गुस्ताख नबी भी मिलते हैं, गुस्ताख से वली भी मिलते हैं, दोनों चीजें में पाई जाती हैं क्या? तो बन पाई जाती है। विलायत का असल मरकज व महवर अली है। विलायत का असल मरकज व महवर क्या है? अली है। वैसे करनी तो ऐसे अल्लाह के वली हैं और ताबई हैं कि जो सजदे में जाए। अब हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि उवैस के लिए खुशखबरी दी, फरमाया कि उमर और अली की मैं खुशखबरी देता हूं, तुम यमन जा रहा, वहां मेरा आशिक है जिसका नाम उवैस है, उसके बाएं हाथ पर सफेद दाग है, निशानी बता दी और फरमाया कि जाना, जाके मेरा सलाम बख्शिश की दुआ कर देना। हुजूर अलैहिस्सलाम ने हजरत उमर को हजरत अली को भेजा, काफिले आए, हुजूर अलैहिस्सलाम का विसाल हो गया। आपने जमन से जो हाजी आए वो खड़े हो जाए, जमन वाले हाजी खड़े हो गए। आपने फरमाया तुम में से करम का रहने वाला कौन है? करम के रहने वाले खड़े हो जाए, खड़े हो गए। और फरमाया कि तुम में से कोई ओवैस को जानता है? खड़े हो गए लोग, जी हम जानते हैं। फरमाया उसका पता दो। तो कहने लगे कि हजरत अमीरुल मोमिनीन आप उसकी क्या हाजत है, वो तो दीवाना है, वो तो दीवाना है। आपने फरमाया कि उसके दीवाने को ये फरजाने मिलने जा रहे हैं, उमर और अली। हजरत अली करम अल्लाह तआला वजहुल करीम और हजरत सैयदना फारूक आजम मुलाकात के लिए चले गए। तो जब मुलाकात के लिए पहुंचे तो पूछते पूछते हजरत ओवैसे करने का पता मिल गया, सलाम किया। जब हुजूर अलैहिस्सलाम का सलाम ओवैसे करने की बारगाह में पेश किया, सारों कतार होने लगे और हुजूर अलैहिस्सलाम ने जो तोहफा किया था वो पेश किया गया। और हजरत अली ने या हजरत उमर ने कहा कि हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया था कि मेरे ओवैस से कहना कि मेरी उम्मत के लिए बख्शिश की दुआ कर दे, मेरी उम्मत के लिए मेरी बख्शिश की दुआ कर दे। हजरत ने ओवैस से कहा कि सजदे में गए और दुआ करते रहे, काफी वक्त गुजर गया, सजदे में पड़े रहे। हजरत अली ने आपको हिलाया और क्या समझ के हिला दिया कि कहीं जान अपने मौला के पास न पहुंच गई हो, और जब उठाया तो वैसे करने ने कहा अली अगर ना उठाते तो पूरी उम्मत की बख्शिश करवा देता, अगर ना उठाते तो पूरी उम्मत की बख्शिश करवा देता। हदीस के अल्फाज है, बुखारी मुस्लिम शरीफ की हदीस है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कुछ लोग ऐसे जिनके कपड़े फटे हुए हों, बाल जब दलूल हो, सहाबा इकराम से फरमा रहे अगर तुम उनको देख लो तो उनके दरवाजों पर बैठने ना दो, खड़े भी होने ना दो। और फरमाया कि मैं तुम्हें बता दूं वो कौन लोग हैं, सहाबा इकराम ने इसकी अर्ज़ की कौन लोग होंगे? हुजूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि वो जन्नत के बादशाह होंगे। वो जन्नत के क्या होंगे?
بادشاہ ہوں گے اور پھر آپ نے فرمایا کہ وہ اپنی زبان سے جو کہے گا اللہ اسے پورا فرما دیتا ہے, اللہ اسے پورا فرما دیتا ہے. اب ویسے کر کے دعا کی, ان کا لباس اس کی وضع کرتا, وہ حضرت عشق مصطفیٰ میں مست رہتے تھے, اللہ کی محبت میں گم رہتے تھے, مصطفیٰ کی محبت میں گم رہتے تھے, اور جب سجدے میں گئے ماں کی دعا کر سکتا تھا, جب امت کے لیے دعا مانگی اللہ نے دعا قبول کی, امت کے تین حصے بخشوا دیے, علی اگر سجدے سے نہ اٹھاتے تو ساری امت بخشی جاتی. یہ عشق ویسے کر رہی ہے جو ولیوں کے در سے ملتا ہے. میں تو کہتا ہوں جو ولی سے ملا ہے وہ علی سے ملا ہے, جو علی سے ملا ہے وہ نبی سے ملا, اور جو نبی سے ملا وہ خدا سے ملا. ولی کی محبت علی کی محبت ہے, اور علی کی محبت نبی کی محبت ہے, اور نبی کی محبت خدا کی محبت ہے. خواجہ ولی نواز خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ تعالیٰ اللہ کے بہت بڑے ولی ہیں. آپ ایران کے قصبہ صبح سے اسلام میں پیدا ہوئے, ایک روایت یہ ہے, ایک روایت یہ ہے کہ آپ ایران کے شہر سجستان میں پیدا ہوئے, اور آپ کو جو ایران کے شہر سجستان میں پیدا ہوئے وہاں پر ایک جگہ کا اس کا نام تھا سنجر, اس لیے آپ کو سنجری ہی کہا جاتا ہے, اور آپ کو سجوزی کی کہا جاتا ہے, وہ اس لیے کہا جاتا ہے کہ آپ ایران کے اندر یہ جگہ ہے جہاں پر جس کو سجر سجری سجری کہتے ہیں, تو آپ سجوزی بھی کہلاتے ہیں سجری بھی کہلاتے ہیں. آپ کے والد محترم کا نام حضرت دیا سسیم رحمۃ اللہ تعالیٰ ہے, آپ آدر زاد ولی اللہ ہے, حسن اور حسین سجر ہے, حسنی اور حسینی سجد ہے. جس طرح حضور سید غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حسنی حسینی سجد ہے, اسی طرح کا خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی حسنی اور حسینی سجد ہے. آپ کے والد محترم کا انتقال ہوتا ہے 15 سال کی عمر میں. کتنے سال کی عمر میں؟ آخر تک آواز ہے, کتنے سال کی عمر میں؟ 15 سال کی عمر میں آپ کے والد محترم کا انتقال ہو جاتا ہے, اور آپ کو جو وراثت سے ملتا ہے باپ پر چچی ملتی ہے. صاحب سیر الاولیاء کتاب کے اندر موجود ہے, سیر العارفین میں بھی لکھا ہے, باپ پر چچی سے آپ اپنا گھر کا خرچ چلاتے تھے. اور ایک وقت ایسا آیا آپ باپ کے اندر کام کر رہے تھے, اللہ کا ولی مجذوب آ گئے, ایک اللہ کا ولی مجذوب آ گئے. مجذوب اسے کہتے ہیں جس پر شریعت کا حکم نہیں چلتا, اسے مجذوب کہتے ہیں. اور آپ کے بعد میں آئے حضرت ابراہیم قدوسی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے ایک ہی نظر میں پہچان لیا جوان مادر زاد ولی معلوم ہوتا ہے, جوان مادر زاد ولی معلوم ہوتا ہے. اور خواجہ غریب نواز نے پہچان لیا ہے کہ یہ اللہ کے مجذوب بندے ہیں. آپ نے امور کا خوشہ پیش کیا, حضرت ابراہیم قدوسی نے اپنے منہ میں چبا کے خواجہ صاحب کے منہ میں ڈالا, بس وہی سے خواجہ صاحب کی زندگی بن گئی. آپ نے اپنے باپ اور بچے چچی کو اللہ کی راہ میں خرچ کیا اور علم حاصل کرنے کے لیے روانہ ہو گئے, علم کی شفا کے لیے. آپ کئی جگہ آپ نے سفر کیے, سمرقند کو بخارا کا سفر کیے, آپ نے عراق میں بھی علم حاصل کیا, حضور سید غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی فیض حاصل کیا, اور پھر آپ نے جب علم سے بہرمند ہوئے اس کے بعد آپ کا ارادہ ہوا کہ آپ اکرامی ولی کی تلاش میں جائیں, تو ہرون میں گئے, وہاں پہ خواجہ عثمان ہارون رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے ملاقات ہوئی. حضرت خواجہ عثمان ہارون رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی بارگاہ میں 25 سال تک آپ نے عبادت ریاضت جو آپ کے پیرو مرشد نے آپ کو سبق دیا آپ نے وہ پورا کیا. جب آپ کامل ہو گئے تو آپ کے پیرو مرشد نے آپ کو فرقہ خلافت عطا کیا, آپ کو فرقہ خلافت عطا کیا, اور پھر آپ کو لے کر مکہ المکرمہ میں گئے. خواجہ عثمان ہارونی آپ کو لے کر مکہ المکرمہ میں بیت اللہ میں گئے, میں زاب رحمت کے نیچے حدیث کے اندر کھڑا کر دیا,
अल्लाह की बारगाह में कबूलियत हो गई, अब आपके पीर मुर्शिद आपको ले गए रोजे रसूल पर गए। आपके पीर मुर्शिद ने कहा मोहिनुद्दीन अपने आका को सलाम पेश करो। आपने हुजूर अली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बार बार में सलामी पेश किया, सलाम अलैका या रसूल अल्लाह। आपके पीर मुर्शिद ने हुजूर अली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोजा रसूल से आवाज आता है, आप हो गए अदाए मुस्तफा। अब 10 साल के बाद ख्वाजा अली नवाज अकेले मस्जिद नबवी में तशरीफ लाते हैं, आपने मुराकबा किया हुआ है और खुदाम साहब हुजूर अली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोजा अहमद पर है। रोजा रसूल से आवाज आती है मेरे मोइनुद्दीन को बुलाओ। अब जाते हैं सारे दौड़ पड़े। अब ख्वाजा गरीब नवाज कुरान के मुराकबे में थे, तो असल कोई उद्दीन का बुलावा था मुराकबे में थे। रोजा या रसूल से दोबारा आवाज आती है कि मैं अपने मोइनुद्दीन चिश्ती को बुलाता हूँ, उसे बुला के ले आओ। ख्वाजा साहब ने जब अपना नाम सुना मोइनुद्दीन चिश्ती का, खुदा है और आगे कहने लगे तुम्हें मोइनुद्दीन चिश्ती कौन है। जब ख्वाजा साहब ने अपना नाम सुना रिक्कत तारी हो गई, हुजूर की बारगाह में गए और आका ने सलातो सलाम को बेनकाब होकर अपना चेहरा मुस्तफा दिखा दिया, बेनकाब होकर ज्यारत करवा दी और फरमाया कि हमने तुम्हें हिंद की सल्तनत अता फरमा दी। हिंद की सल्तनत हुजूर अली सलातो सलाम ने अता फरमाई। अब आप तमाम औलिया इकराम से फैज हासिल करते करते उनके पाकिस्तान में आए, बोलिए पाकिस्तान में आए और ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि अलैह ने दादा अली हजवेरी की बारगाह में फैज हासिल किया, 40 दिन वहां चिल्ला किया, उसके बाद आप हिंदुस्तान की सरजमीन पर गए और 40 दिन जो चिल्ला किया तो पता चला कि हिंद के ख्वाजा बाद में हैं, पाकिस्तान के ख्वाजा पहले हुए। हिंद के ख्वाजा बाद में हुए, पहले हमारे ख्वाजा हैं। हमें फख्र है कि ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती हिंदुस्तान की सरजमीन पर कदम रखा तो आपके कदम रखने से 90 लाख हिंदुओं ने कलमा पढ़ा और दामन इस्लाम से वाबस्ता हो गए। वसीदा ने मोहतरम मेरे पास वक्त कम, मैं इजाजत चाहता हूँ कि कव्वाल हजरात तशरीफ ले आए हैं। आखिरी हदीस, हम पीरों से इसलिए मोहब्बत करते हैं, वलियों से इसलिए मोहब्बत करते हैं कि महशर के मैदान में तब हमारे अमाल इस काबिल नहीं होंगे, यही वली हमें जहन्नम से निकाल कर सीधा जन्नत में ले जाएगा। बुखारी और मुस्लिम शरीफ सियासी तक की हदीस आपके सामने पेश कर रहा हूँ। हुजूर अली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जब मेरा फैसला कर दूंगा जन्नती जन्नत में चले जाए, 200 से 200 से नहीं, और जो वली होगा वो जन्नत के दरवाजे पे खड़ा रहेगा अगर नहीं जाएगा। अल्लाह को आएगा कि मेरे फरिश्तों पूछो मेरा वली जन्नत में क्यों नहीं जाता। फरिश्ते पूछेंगे बताओ भाई जन्नत में क्यों नहीं जाते, वो कहेंगे कामू या सुबूना मा अला वला यहुजूना मा अला वला यामलूना मा अला। हमारे साथ नमाजें पढ़ने वाले, हमारे साथ हज करने वाले, हमारे साथ नेक अमल करने वाले, हमारी मजलिसों में बैठने वाले, हमारी सोबत में बैठने वाले, हमारी संगत में बैठने वाले, हमसे मोहब्बत करने वाले जहन्नम में पड़े हैं, हमारी मोहब्बत की मेरे गवारा नहीं करती कि हम इन्हें छोड़ के जन्नत में चले जाए। अल्लाह फरमाएगा मेरे फरिश्तों से पूछो चाहते क्या है, इनसे पूछो चाहते क्या है। फरिश्ते पूछेंगे भैया क्या चाहते हैं, वली कहेगा, ख्वाजा गरीब नवाज कहेंगे, हुजूर सैयद गौसे आजम कहेंगे, अब्दुल्ला शाह साजी कहेंगे, सैयद निहाल साहब कहेंगे और कुल औलिया कहेंगे, मौला जिन जिन से हम
جنت میں نہیں جاتے۔ اب ہوتا تو یہ کہ فرشتوں کے ذریعے نکلواتے اور جنت میں لے جاتے۔ پھر قرآن کی آیت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تلاوت فرمائی، فرشتے نہیں نکال کے لے گئے، اللہ نے فرمایا کہ فرشتوں ہٹ جاؤ، تم مت میں جاؤ، ہٹ جاؤ۔ فرمایا کہ میرے ولی کو کہہ دو جس جس کو جانتا ہے، جو تیری محبت والے ہیں، جو تیری فطرت والے ہیں، جو تیرے مجلس والے ہیں، اپنے ہاتھ سے اسے نکال، سیدھا جنت میں لے گا۔ کوئی مثال و مثال نہیں۔ پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے آیت پڑھی، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون۔ خبردار، اللہ کے ولیوں کو نہ کوئی خوف نہ وہ غمگین ہوتے ہیں۔ یہ آیت جو قرآن کی ہے، یاد رکھیں قرآن کا ترجمہ تین زبانوں کے لیے ہوتا ہے، ماضی، حال اور مستقبل کے لیے۔ وہ ہمارا مستقبل ہوگا، اللہ کے ولی اس وقت بھی نہ انہوں کو خوف ہوگا نہ وہ غمگین ہوں گے، اس لیے ہم ولیوں سے محبت کرتے ہیں، یہ ہمارا بخشش کا ذریعہ بنیں گے، ہمارے اعمال اس قابل نہ ہوں گے، لیکن ولی جنت کی چوکھٹ پر رک جائے گا۔ ویسے بھی وہ صرف نے فرمایا کہ میرا کوئی ولی اس وقت تک نہیں مرے گا جب تک وہ توبہ نہ کرے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ولیوں سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ چلا دے منو نبی تک زندہ ہے، آقا ہمیشہ زندہ ہے، آقا ہمیشہ زندہ ہے، آقا ہمیشہ زندہ ہے، آقا ہمیشہ زندہ ہے۔ گائے گا نہ جائے گا خون میرے غازی کا، گائے گا نہ جائے گا خون میرے غازی کا، کہ وہ آنا کمائے تیرے۔